हम एक बिजनेस एनक्लेव कर रहे हैं, उसमें हमने ये रखा है कि खाली हम मेंबर्स को इनवाइट नहीं करेंगे, जो भी नॉन मेंबर्स होंगे एक अच्छा सा फोरम बनाकर जिसमें हम डे टू डे अफेयर्स डिस्कस करेंगे ताकि हम सबको ऑन बोर्ड ले जाए, चाहे वो टूरिज्म से हो, लोकल ट्रेड से हो, मगर उसमें मुझे सबके सपोर्ट की जरूरत। जिसको जो जान पहचान वाले बिजनेस है हमें नॉर्म्स फॉरवर्ड करने, हम इनको इनवाइट करेंगे और एक लिस्ट बनाएंगे आजकल की डेट में क्या प्रॉब्लम्स है हमारे। ये ठीक रहेगा ना बिजनेस कॉन्क्लेव? हमें जब भी कोई परेशानी नज़र आती है कि ये काम कैसे होगा, इस मुश्किल में फंस गए, तो उस वक्त हमें एक ही उम्मीद की किरण हमारे पास है और हमारे को पता है कि हमारी बहन हमारे साथ खड़ी होगी। और आज तक हुआ भी ऐसा है कि जब भी कोई मुश्किलात आई हम इनके पास गए और उन्होंने वो मसला हल करवाया। आजकल जहाँ भी देखते हैं खबरों में आप देखिए, अखबारों में देखिए, और ज़मीनी सतह पे जहाँ पे आपको काम देखना है चैम्बर का, वहाँ पे आज दिख रहा है कि आज चैम्बर काम कर रहा है किनका। अब यहाँ पे बहुत सारे मसले मसाइल भी आ जाते हैं, तो तारिक साहब जिसको हेड कर रहे हैं, चला रहे हैं, तो वहाँ टीम इकट्ठे देखते हैं हम। ये सबसे बड़ी बात होती है बिजनेस कम्युनिटी को एक साथ एक प्लेटफॉर्म पे चलाना और सरकार के पास अपनी सारी परेशानियां लेके जाना। इनका बहुत बहुत शुक्रिया, इन्होंने मुझे, तो उसका मैं बहुत ही मशकूर हूँ इनका। हालांकि मुझे नहीं पता था ऑनेस्टली, इन्होंने मुझे ये बनाया है। बहरहाल इनकी ज़रा नवाजी है, इनकी इज़्ज़त अफजाई हो गई, अच्छी बात है। तो हमें कहना यह है बेसिकली वो यार हम खुद ही स्टेक होल्डर है और सारी बरादरी जितनी भी हमारी है जो इंडस्ट्री के साथ है, टूरिज़म के साथ है, आईटी के साथ है, या हम लोकल के हैं, तो यहाँ बहुत सारे एसोसिएशन चैम्बर और भी हैं। अच्छी बात है, काम करने की ज़रूरत है सबों के लिए, ख़ासकर बिजनेस फ्रेटर्निटी के लिए ज़रूरी है। चलिए, हमने इनको ये कहा है हम आपके साथ हैं, तो करना तो इनको ही है सारा कुछ। चलिए, इन्होंने इज़्ज़त अफजाई दे दी, बहुत बहुत शुक्रिया। एवरी टाइम, एवरी मिनट, एवरी सेकंड बिजनेस कम्युनिटी को चैलेंजेस है हर लिहाज में। हमें बहुत कुछ यहाँ गवर्नमेंट को हमारे ऊपर मेहरबानियाँ करनी पड़ेंगी। बहुत सारे मसले हैं जो कुछ मामूली चीज़ों से, कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग से कुछ है, उसको ठीक करने की ज़रूरत है। और बिज़नेस को तो हर दिन गवर्नमेंट के साथ दिखे ना, चैम्बर एंड गवर्नमेंट में आपस में चैम्बर ब्रिज होता है जो बिज़नेस कम्युनिटी और गवर्नमेंट का होता है। तो गवर्नमेंट को हमेशा बिजनेसमैनों का साथ दे रहे हैं और ख़ासकर आजकल की गवर्नमेंट तो ठीक चल रहे हैं। हमें पूरी उम्मीद है जो भी हमारे मसले हैं वो सारे हल हो जाए। 2 साल से हम बहुत अच्छा टूरिज़्म चल रहा है। आपको पता है 30 साल भी हमने क्या परेशानियां उठाई है, तो अल्लाह का शुक्र है। तो हम गवर्नमेंट के बड़े मशहूर हैं, उन्होंने भी बड़ी मेहनत की, हमारे टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने भी बहुत मेहनत की, हमारे स्टेक होल्डरों ने भी बहुत मेहनत की ताकि फिर ये पटरी पर आ जाए। बहुत अच्छा चल रहा है। तो इंशाल्लाह अब तो हमारे दिन हैं। अब तो विंटर टूरिज़म की बात, विंटर टूरिज़म तो इंशाल्लाह यहाँ गुलमर्ग जो है वर्ल्ड मैप पर है। हमारी सारे जितने भी हमारी कंट्री में, सबसे पहले बताऊँगा कि अगर कोई टूरिज़म डेस्टिनेशन नंबर 1 इज़ द कश्मीर। यहाँ हर कुछ 12 महीने मिलेगा। तो अब जहाँ तक आप कह रहे हैं विंटर का, स्कीइंग भी यहाँ ही है, स्नो भी यहाँ ही है। इस जैसी जगह कौन है? ये तो ये तो जानत ही जानत है। और ख़ासकर आजकल जो हमारे टूरिस्ट्स आते हैं, जब वो निकलते हैं तो आप ही लोग उनसे पूछ रहे हैं बताइए आपका कैसा रहा। वो कहता है कश्मीरी जैसा कोई मेहमान नवाज ही नहीं, कश्मीरी जैसा कोई मददगार ही नहीं है। तो हमें उस वक्त फ़ख्र हो जाता है कि चलिए, जो हमारी मिसअंडरस्टैंडिंग सारी दुनिया में हो गई थी, यही लोग अब कह रहे हैं इन जैसे कोई अच्छे लोग ही नहीं है। ठीक कह रहे हैं, जैसा कि गवर्नमेंट कह रही है 75 डेस्टिनेशन एनमार्क किए हैं उन्होंने, मगर अभी वो सारा राह है। तो हमने भी गवर्नमेंट को टाइम टू टाइम वही सजेशन भी दे रहे हैं कि अब जो हुआ आज तक वो हो गया। अब आप जो भी डेस्टिनेशन ले लिए प्लान के हिसाब से ले लीजिए, प्लान बनाइए उसको। दो पथरी है,
ادھر کی زمین آپ لے لیجئے، پھر آکشن کر دیجئے، میپ ساتھ میں دے دیجئے، تاکہ کوئی جو اس کے ساتھ جو بھی مرج ہوتا ہے ایز پر انوائرمنٹ وہ کرنے کی ضرورت ہے. ہم اس کے ساتھ ہیں اور کرنا چاہے گورنمنٹ کو. اور جہاں بھی آپ قدم رکھیں گے وہیں ٹورزم سٹارٹ ہوتا ہے. دیکھیے، جیسے آپ سب جانتے ہیں کہ کوئی بھی بزنس کمیونٹی ہر ایک اسٹیٹ کی اور ہر ایک کنٹری کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے، اور جب اس میں چیمبرز ہوتے ہیں جیسے یہ CCIK چیمبر کامرس آف جو کشمیر ہے، انڈسٹریز کشمیر ہے، یہ پچھلے 13 سال سے ہیں، لیکن پچھلے 3 سال سے انہوں نے کام جو شروع کیا، اور انہوں نے جس طرح سے ہر ایک کمیونٹی کو، ہر ایک بزنس سیکٹر کو اپنے ساتھ چلایا، اور طارق صاحب کے مجھے لگتا ہے نیترتو میں، پریزیڈنسی میں انہوں نے بہت اچھا کام کیا. ہم نے پچھلی بار بھی دیکھا اور اس بار بھی آج آپ نے دیکھا کہ ہمیں یہاں پہ پھر سے آمنترت کیا گیا اور کہا گیا، اور ہم نے دیکھا ہے کہ ہر ایک، چاہے یہاں پہ ہوٹلیرن ہے، کوئی ہاؤس بوٹ والا ہے، کوئی بھی انڈسٹریلسٹ ہے، یہ سارے ہمارے سماج کو چلا رہے ہیں، ہماری سوسائٹی کو چلا رہے ہیں، اور یہی زیادہ ٹیکس پیئرز ہوتے ہیں، یہی سب سے زیادہ GST دیتے ہیں، اس سے ہمارا پورا اسٹیٹ یا UT چلتی ہے. ہمیں ان کے جو مسئلے ہوتے ہیں، مسائل ہوتے ہیں، گورنمنٹ کو بھی ان کی طرف بہت زیادہ دھیان دینا ہوتا ہے. جیسے کہ پہلے بھی ہوم منسٹر صاحب سے ان میں سے اکثر لوگ ملے، اور پھر پرائم منسٹر صاحب سے بھی یہ ملاقات ہوئے، یا یہاں پر جب ہوم منسٹر صاحب آئے یہ سب لوگ ان سے ملے، کیونکہ ابھی آج ہماری گورنمنٹ نے، جو سینٹرل گورنمنٹ نے انڈسٹریز کو ابھارنے کی کوشش کی ہے، ہماری LG ایڈمنسٹریشن انڈسٹری کو آگے بڑھانا کی کوشش کریں، چاہے وہ ہوٹل ہے، چاہے وہ کوئی بھی سیکٹر ہے بزنس کمیونٹی میں، اس کو آگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں یہ ساتھ ساتھ رہے، اور امن لانے میں بھی ان کی بہت کوشش رہی ہے، اور ہم یہی چاہیں گے کہ ہماری گورنمنٹ یہی چاہتی ہے کہ کشمیر میں امن ترقی کے ساتھ ان لوگوں کو آگے بڑھنے کا موقع ملے. اور انہوں نے جو کام کیا CCIK نے، اس کے لیے ہم ان کو بہت بہت مبارکباد دیتے ہیں. آج یہاں پہ مشتاق چایا صاحب کو اس کا نیا کنوینئر بنایا گیا، پیٹرن بنایا گیا، چیئرمین بنایا گیا. ان کو بھی بہت بہت مبارکباد، کیونکہ وہ ایک ایسے شخصیت ہیں جنہوں نے واقعی میں یہاں کے نشیب و فراز بھی دیکھے ہیں، اور اس انڈسٹریز کو بوسٹ کرنے کے لیے انہوں نے ہمیشہ اپنا جو ساتھ دیا ہے، سبوں کو ساتھ لے کے چلنے والے ایک ایسی پرسنالٹی ہے، اور ان کو سب چاہتے ہیں. آج ان کا بھی یہاں پہ انتخاب ہو گیا، ہم ان کو بھی مبارکباد دیتے ہیں، اور طارق صاحب کو بھی مبارکباد دیتے ہیں. جیسے آپ کو معلوم ہے کہ CCIK 18 سال پہلے ہی وجود میں آیا ہے، لیکن پچھلے 2 سال میں جب سے طارق صاحب آئے ہیں اس نے بہت کام کیے، اور یہ لائم لائٹ میں آیا ہے. اور اب جو اسٹیپ لیا گیا ہے آج کہ چایا صاحب کو اس کا چیئرمین بنایا گیا ہے، تو آپ کو معلوم ہے کہ چایا صاحب جو ہیں وہ بزنس کمیونٹی کے لیڈر ہیں، اور کہتے ہیں کہ جہاں چایا صاحب کھڑے ہو جاتے ہیں لائن وہیں سے شروع ہو جاتی ہے، کیونکہ چایا صاحب کا کام کرنے کا طریقہ، اپروچ جو ہے وہ بہت ایک کامیاب اپروچ ہے. اور مجھے امید ہے کہ اس وقت ہمیں ایک اسٹرانگ چیمبر کی ضرورت ہے کہ جو لوگوں کے مسائل کو حل کرے. اور جس طریقے سے ہمیں امیدیں ہماری جاگی ہیں کہ مشتاق صاحب ایز اے چیئرمین اور طارق صاحب ایز اے پریزیڈنٹ اور ان کی ٹیم اس میں کام کریں گے اور لوگوں کے مسائل کو حل کریں گے. دیکھیے، بزنس کمیونٹی ہے تو ایک ہی ہے نا، مسائل وہی ہیں. تو میری گزارش ہوگی دوسرے چیمبرس میں کہ وہ بھی CCI کے ساتھ مل کے، یا CCI سبھی لوگوں کے ساتھ مل کے کام کریں، اور ایک پلیٹ فارم پہ ہم مشتاق صاحب اور طارق صاحب سے امید کرتے ہیں کہ وہ سب کو ایک پلیٹ فارم پہ لا کے کام کریں.